नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, गुज़श्ता 24 घंटे में होने वाली अहम डेवलपमेंट और अहम ख़बरें हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। और नाजरीन, जो इसमें सबसे बड़ी ख़बर है वो तो ये है कि इमरान खान की मुलाकात होने जा रही है सुहेल अफरीदी के साथ। और दूसरी बड़ी ख़बर है जंग के हवाले से कि बाकायदा दोनों तरफ से हमले जारी हैं और इसमें अमेरिका भी शामिल हो चुका है नेतन्याहू के कहने पर। तो ये हम सूरत हाल आपको बताएंगे। और नाज़रीन, मरियम नवाज़ का एक वज़ीर जो है और दूसरा वज़ीर, दोनों की एक जगह मुठभेड़ हुई है। वो कैसे मुठभेड़ हुई और बड़ी मुँहमारी और बड़ी झड़प हुई है वो भी हम बताएंगे कि क्यों हुई, किस जगह हुई, ये तफसील भी हम आपको बताएंगे। और नाज़रीन, कश्मीरी जो हैं उन्होंने बड़ी मिसालें कायम कर दी हैं और बड़ी दलेरी दिखाई है। और अब वो इस वक्त गुज़श्ता पूरी रात गुजर गई और वो रावलाकोट में एक बहुत बड़ा क्राउड जो है कश्मीरियों का मौजूद है। और इतनी शहादतों, लाशों के बावजूद वो बाहर निकलने से बाज नहीं आए, बल्कि इनाम याफ्ता जो लोग जिन पर 1 करोड़ इनाम था वो भी मौजूद हैं। और कहाँ मौजूद हैं ये सारी सूरत हाल हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। तो चलते हैं ख़बरों की जानिब नाज़रीन। सबसे पहले जो ख़बर हम आपको बताएंगे वो नाज़रीन पीटीआई के हवाले से बताते हैं कि इमरान खान की मुलाकात सुहेल अफरीदी से होने जा रही है। ये ख़बरें बड़ी गर्म हैं और देखना होगा कि आज जो है मुलाकात होती है या नहीं। और जो बजट सर पर आ चुका है और इस पर सुहेल अफरीदी का क्या रद्द अमल होगा, क्या उन्होंने जो ऐलान किया था क्या वो बजट में हिस्सा लेते हैं या बाहर बैठकर एहतजाज करते हैं या उनकी मुलाकात होती है, ये सारी सिचुएशन जो है आपको कुछ घंटों में सामने आ जाएगी। और जब ये वीडियो आप सुन रहे होंगे शायद उस वक्त आपको पता चल जाए। और नाज़रीन, गुज़श्ता रात से बाकायदा टीवी चैनलों पर भी बताया गया कि पिंड हस्पताल में इमरान खान को जो है शिफ्ट किया गया, मगर वहाँ कोई भी नज़र नहीं आया, ना कोई मालूमात एंकरों को हो सकी। तो इस तरह की खबरें भी फैलाई गई। अब ये सुहेल अफरीदी की मुलाकात जो है उसके बारे में बताया गया है और देखें कि मुलाकात होती है कि नहीं होती। जब से सुहेल अफरीदी वज़ीर आला बने हैं तो उनकी मुलाकात नहीं होती। अब कहा ये जा सकता है कि एहतजाज होगा या हिस्सा लिया जाएगा बजट में या मुलाकात होगी, ये देखते हैं। और आने वाले वक्त में ये सारी सूरत हाल का पता चल जाएगा कि पीटीआई कहाँ पर स्टैंड करती है और पीटीआई में कोई कुछ दम खम बाकी रहा है या नहीं। ये सूरत हाल नाज़रीन वाज़िया हो जाएगी। और उसके बाद नाज़रीन, हम आपको जो अहम ख़बर है वो ये है कि आलमी मीडिया ने भी ये बताया है कि जो डोनाल्ड ट्रंप नेतन्याहू पर नाराज़ हो रहे थे और जो बैरूत में और हमले किए गए थे तो ये नाराज़ हुए। और अब ये पता चला है, बैनुल अक़वामी मीडिया ने भी खबर बताई है कि रोज़ाना बातचीत होती है और एक दिन छोड़ के नहीं तो एक दिन टेलीफोन पर बातचीत होती है। और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो नेतन्याहू के साथ रोज़ाना गुफ्तगू शनीद करते हैं। और यही इसकी गुफ्तगू शनीद का नतीजा है कि उन्होंने अभी ईरान पर ताज़ा हमलों का सिलसिला दोबारा नाज़रीन शुरू हो चुका है। तो ये समझ नहीं आती कि डोनाल्ड ट्रंप को
जो है क्या ऐसी मजबूरी है, क्या उनकी जो है ऐसा नेतन्याहू के पास क्या ऐसे कोई प्रूफ हैं, कोई कमजोरी है कि वो जो है वो डोनाल्ड ट्रंप बगैर सोचे समझे उनके पीछे लगकर अपनी शोहरत, अपनी जो है साख, अपना यहाँ तक के अपना कैरियर, सब कुछ जो है उन्होंने दांव पर लगा रखा है। और अब पता ये चल रहा है कि गुज़श्ता 2 रोज से नाज़रीन ईरान और अमेरिका के हमले जारी है। और अब ये डोनाल्ड ट्रंप ने गुज़श्ता जो रात गुजरी है इसके बारे में कहा था कि हम खाग पर कब्जा कर लेंगे। और वो क्या है नाज़रीन कि वहाँ पर जो तेल की बड़ी एक जजीरे में तनसीबात हैं और उस पर हम कब्जा कर लेंगे और दुनिया को तेल बेचा करेंगे। ये दिमागी हालत है नाज़रीन, क्योंकि ये आदि मुजरम है मुल्कों पर कब्जा करने के। और इन्होंने जो कब्जे करके देखे हैं और इन्होंने दुनिया ने ये देखा और इतना बड़ा गैर कानूनी काम देखा कि वेनेजुएला में किस तरह इन्होंने किया और किस तरह उनको उठाकर अगवा कर उसकी बीवी को भी और उसको भी, सदर को भी ले गए। और ये जो मंजर दुनिया ने देखा तो ये नाज़रीन आदि मुजरम, इनको कोई पूछने वाला नहीं है कि भाई आप ये गैर कानूनी कवानीन जो है उनको रोंदते हुए सारे काम कर रहे हैं, तो इनको कोई भी नहीं पूछता। और अक़वाम मुत्तहिदा के तो ये खुद डोनाल्ड ट्रंप खिलाफ बातें करते थे, तो वो ये सूरत हाल है नाज़रीन। और उनकी कोई परवाह नहीं करते थे कि वो अक़वाम मुत्तहिदा क्या कहती है। गुज़श्ता जो वोटिंग हुई है नाज़रीन उसमें भी आपको पता है कि 208 और 215 वोट जो हैं वो हुए हैं। 215 इनके खिलाफ वोट पड़े हैं कि जंग नहीं होनी चाहिए, मगर उसके बावजूद नाज़रीन इन्होंने हमले किए और फिर अब हमले जो हैं जारी हैं। और नाज़रीन ईरान की जानब से अब जो है पासदारान इनकलाब जो है उनकी जानब से बयान दिया गया है कि ये सोच भी नहीं सकते कि जो हमला हम करेंगे तो फिर ये दांतों में उंगलियां दबाकर और फिर इनके पास कोई बोलने का जवाब तक नहीं रहेगा। तो ये ताज़ा तरीन बयान जो है ईरान की जानब से दिया गया है। तो ये नाज़रीन सूरत हाल जो है ये बड़ी एक किस्म की गंभीर हो गई है। और गुज़श्ता रोज़ हमने बताया था कि आबने मंदब जो है वो उस पर भी नाज़रीन जो हूसी है वो अब काबज़ हो चुके हैं और इधर से आबने हरमुज़ जो है वो भी बांधा है। तो दुनिया भर में एक तशवीश की लहर जो है वो दौड़ी है और परेशानी है। और तजारत के हवाले से दुनिया भर में जो है वो एक बहुत बड़ी तशवीश पाई जाती है। तो अब ये डोनाल्ड ट्रंप जो करने जा रहे हैं ये गैर मुमकिन है, ये हो नहीं सकता। अब क्या ये कोई हेलीकॉप्टरों के जरिए ऊपर से कोई छाता बरदार लोगों अपनी अफवाज उतार कर कब्जा करेंगे? तो क्या उधर ईरान ने कोई इंतजामात नहीं किए? पता ये चला है कि ईरान ने वहाँ जो है जहाँ उनकी ये तनसीबात हैं तेल की, वहाँ उन्होंने इर्द गिर्द माइंस बिछा रखे हैं और हिफाजती तमाम तदाबीर कर रखी है। और जब ये नीचे उतरेंगे फिर इनके साथ क्या होगा वो अलग है। और ये जो बयान दिया है कि हम ऐसा कुछ करेंगे कि ये बोलने के काबिल नहीं रहेंगे, तो ये अब आप समझ लें कि क्या ऐसा सरप्राइज ईरान इनको देगा। तो ये डोनाल्ड ट्रंप ना जाने क्यों नेतन्याहू के पीछे लगकर जो है वो अपनी सारी साख जो है वो खो चुका है। और तकरीबन जब ये इलेक्शन होंगे तो नाज़रीन पता चलेगा कि क्या डोनाल्ड ट्रंप की हैसियत बाकी बचती है। तो ये ताज़ा तरीन अपडेट अमेरिका ईरान के हवाले से है।
اور ناظرین اب آ جاتے ہیں کہ جو مریم نواز کے جو منسٹر ہیں ان کی سٹوری جو ہے بڑی دلچسپ سٹوری ہم بتاتے ہیں کہ ایک وزیر ہیں وہ نارکو ٹیکس کنٹرول کے عہدے پر فائز ہیں، ان کی وزارت ہے یہ. انہوں نے ایک گھر پر چھاپا مارا، وہاں ان کو کوئی پتہ چلا ہوگا کوئی منشیات وغیرہ یا یہ چیزیں، تو انہوں نے اس گھر پر چھاپا مارا. تو ادھر دوسرے وزیر جو ہیں وہ ناظرین پہنچ گئے، اور وہ کون سے وزیر ہیں؟ سہیل شوکت وزیر صوبائی وزیر ہیں، وہ پہنچ گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ میرے ماموں کا گھر ہے، آپ نے یہاں چھاپا کیوں مارا؟ تو وہاں جو آپس میں مٹ بھیڑ اور جو جھگڑا ہو رہا ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح وہ منہ ماری کی جا رہی ہے اور جھگڑا کیا جا رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں پنجابی میں بھائی تینوں جرت کیویں ہوئی، تینوں جرت کیویں ہوئی کہ میرے مامے سے گھر چھاپا مارے. تو یہ صورتحال ہے، وہاں اچھی خاصی مٹ بھیڑ اور جھگڑا ہوا. اور یہ یاد رہے کہ ناظرین یہ جو ہے یہ صورتحال آپ ناظرین دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جھگڑا ہو رہا ہے اور کس طرح منہ ماری ہو رہی ہے آپس میں. اور عام آدمی کے اگر چھاپا لگے تو کوئی بات نہیں، اگر جو میرے مامے سے گھر چھاپا لگا تو سمجھیں کہ تینوں جرت کیوں ہوئی چھاپا لگانے کی. تو اب یہ لڑائی جو ہے وہ اچھی خاصی وہاں ہوئی. اور پھر ناظرین یہ وہ نارکو ٹیکس کنٹرول ادارہ جس کا افتتاح مریم نواز نے خود بڑے شوق سے کیا تھا، تو اب اس کی پوزیشن یہ ہے کہ وہ ان کے ساتھ حالت یہ ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرے مامے کے گھر چھاپا کیوں مارے. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے اور یہ مریم نواز کو اب اس کا نوٹس لینا چاہیے اور دیکھنا یہ ہوگا کہ مریم نواز جو ہیں اب کس کو کہتی ہیں کچھ اور کس کا نوٹس لیتی ہیں ان دونوں وزیروں میں سے، کیونکہ وہ تو اپنی ڈیوٹی کر رہے تھے اور وہ بار بار ناظرین کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ڈیوٹی کرنے دی جائے، ہم اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں، تو اس میں رکاوٹ جو ہے وہ نہ ڈالی جائے. تو اب مریم نواز کیا اس کا نوٹس لیتے ہیں یہ دیکھنے والی بات ہوگی. تو اب ناظرین آج جاتے ہیں کہ کشمیر کی جانب اور کشمیر کی جو صورتحال ہے اس کی جانب آتے ہیں کہ ناظرین یہ پہلے دن سے 9 تاریخ کا جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم 9 تاریخ کو احتجاج کریں گے، تو 9 سے پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ پولیس میں اور ان میں جو ہے جھڑپیں شروع ہو گئی تھی. تو پھر شاہ زیب کی شہادت ہوئی، پھر وہاں سے لے کر سٹوری چلی. تو گزشتہ روز ناظرین کچھ اینکر یہ بتاتے ہیں کہ وہاں جو ہے کوٹلی کا واقعہ یہ ہے کہ لاشیں ہی لاشیں بچھی پڑی تھیں، خون ہی خون تھا. تو وہ یہ بیان کرنا میڈیا پر جو ہے یہ ایک قسم کا ہمارے لیے دکھانا بڑا مسئلہ ہے. یہ اینکر یہ بیان کر رہے تھے اور انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ ایک ایس پی ہیں، ان کا میں آپ کو نام بتاتا ہوں. شاید شہزاد نامی ایس پی ناظرین ہیں، وہ جب ہاسپٹل پہنچے اور لاشیں وہاں دیکھ رہے تھے، لاشیں تھی، تو ان میں پتہ چلا کہ ان کے ایک لاش پر ناظرین جب ان کی نظر پڑی تو پتہ چلا اور وہ دھاڑے مار کر رونے لگے کہ یہ تو میرا بھتیجا ہے اور جلدی کریں ایمبولینس لے کر آئیں، اس کو لے کر جانا ہے، یہ تو میرا بھتیجا ہے. صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف پولیس کھڑی ہے اور پولیس کے جو لواحقین ہیں بچے ہیں وہ ان کے خلاف کھڑے ہیں. صورتحال یہ ہے. اور یہ ناظرین دلیری جو ہے حد درجہ کی اگر خیبر پختونخوا کے لوگوں کے بعد اگر دیکھی گئی ہے
تو ان سے بھی زیادہ کشمیریوں نے دکھائی ہے. اور ناظرین پنجاب نے جب پی ٹی آئی کا مسئلہ تھا تو پنجاب اتنا ساتھ اتنا کراؤڈ نہیں نکلا، جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا کے لوگوں نے جتنی جدوجہد اسٹرگل کر کے وہ ڈی چوک پہنچے تھے، اگر پنجاب بھی شامل ہو جاتا تو سچویشن اور ہوتی. تو اب جو ہے یہ دیکھ لیں کہ رات گئے تک یہ جو کراؤڈ ہے یہ آپ کو راولا کوٹ نظر آ رہا ہے، وہاں پر اتنا بڑا کراؤڈ موجود ہے اور اتنی بڑی شہادتوں کے بعد بھی وہ لوگ باہر نکلے ہیں. اور لگتا ایسے ہے ناظرین کہ اب بھی جو ہے حکومت کو چاہیے کہ اتنا بڑا مسئلہ کیوں بنایا گیا، آخر اس میں ہے کیا مسئلہ، اور یہ سمجھ سے بالا تار ہے کہ کیا مسئلہ ہے، کہ کون سا ایسا مطالبہ ہے. اگر حکومت مان جائے گی تو اس کو بہت بڑا کوئی دھچکا پہنچے گا یا بہت بڑا کوئی نقصان پہنچے گا یا کوئی بہت بڑی یعنی ملک کے خلاف کام ہو جائے گا. کون سا مطالبہ ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف سامنے لائیں یا کوئی پریس کانفرنس حکومت کر کے بتائے کہ کون سا ایسا مطالبہ ہے جس کے لیے اتنی لاشیں اتنی شہادتیں ہو گئی ہیں اور وہ کشمیری جو ہیں وہ اب تک ڈٹے ہوئے ہیں. اور ناظرین ہم آپ کو بتائیں کہ جن لوگوں پر انعام رکھا گیا تھا 1-1 کروڑ کا، کہ یہ ان کی جو بھی اطلاع دے گا اس کو 1 کروڑ انعام دیا جائے گا، تو وہ لوگ دونوں لوگ جو ہیں وہ بھی کراؤڈ میں موجود ہیں. خواجہ عمر نذیر کشمیری اور عمان سردار عمان، یہ دونوں جو ہیں یہ ان پر باقاعدہ پرچے لگائے گئے تھے دیواروں پر کہ یہ 1 کروڑ انعام دیا جائے گا. تو وہ خواجہ عمر نذیر اور سردار عمان یہ دونوں بھی کراؤڈ میں راولا کوٹ موجود ہیں اور لوگ گھڑی گھڑی بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ موجود ہیں، ہمیں 1 کروڑ انعام دیا جائے. تو یہ حالت حکومت کی ناظرین یہاں تک پہنچ چکی ہے اور کیا سچویشن پیدا کر دی گئی ہے کہ یہ جو ان کے مطالبات ہیں یہ کوئی سمجھ سے ہماری تو بالا تار ہے کہ ایسے کون سے مطالبات ہیں جس کے لیے اتنی شہادتیں ہوئی. اور اتنے ناظرین کچھ اینکر کہتے ہیں کہ وہ مناظر جو ہے ہم دکھا نہیں سکتے کیونکہ جو یوٹیوب ہے اس کی جو شرط شرائط اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کی جانب سے عائد کردہ جو ہے ان کی وجوہات کی بنا پر ہم وہ مناظر دکھا نہیں سکتے کہ کیا سچویشن ہوئی ہے. تو دعا کرنی چاہیے کہ ناظرین یہ صورتحال جو ہے دونوں طرف سے جو ہے ہمارے اپنے لوگ ہیں اور دونوں طرف سے جو شہادتیں ہو رہی ہیں وہ پاکستانی ہیں، دونوں طرف سے جو شہادتیں ہو رہی ہیں دونوں مسلمان ہیں. اور ناظرین دونوں طرف سے ہی جو ہے یہ دعا ہو کہ یہ معاملہ دونوں اطراف سے جو ہے افہام و تفہیم سے طے پا جائے، اور یہی دعا کرنی چاہیے ناظرین. اور تمام پاکستانیوں کو جو ہے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ دعا کریں کہ یہ معاملہ طے پا جائے. یہ بہت جو ہے جتنا بیان کیا اس سے بڑھ کر سچویشن خراب ہے ناظرین، اور مزید خراب ہو سکتی ہے، مزید لاشیں گر سکتی ہیں، شہادتیں ہو سکتی ہیں. تو اس لیے ناظرین دعا کریں کہ یہ معاملہ افہام و تفہیم سے طے پا جائے. تو ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر موجود ناظرین ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.